बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 7 दिसंबर 2020 रोज़ सोमवार। सऊदी अरब की शाम की खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हालात से बाखबर रहने के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में मौजूद बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आप तक लेटेस्ट अपडेट्स पहुँच सकें। खबर शामिल करते हैं आज शाम की पहली। कोरोना वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन जल्द शुरू हो जाएगी। सऊदी अरब ने जल्द ही वैक्सीन के लिए रजिस्ट्रेशन के निज़ाम का ऐलान कर दिया जाएगा। कोरोना वैक्सीन तैयार करने वाली कंपनियों के साथ मुआहदों पर दस्तखत कर दिए गए हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक वज़ारत सेहत के तर्जुमान डॉक्टर मोहम्मद अल अब्द अल आली ने कहा कि मुख्तलिफ मराकज़ भी कोरोना वैक्सीन लगाने वाले पहले ममालिक में शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि ये इक़दामात यकीनी बनाए गए हैं ताकि मराकज़ महफूज, मौसर और मुतल्लिका इदारों की मंजूरी हासिल करें। इतवार के रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान डॉक्टर मोहम्मद अब्दुल आली ने कहा कि सऊदी अरब में कोरोना के फैलाव में कमी का सिलसिला जारी है। इसी सिलसिले में सऊदी अरब में कोरोना वायरस के रिकॉर्ड केसेस जो हैं वो कम हो रहे हैं। कोरोना के मरीज़ों की मजमूई तादाद में भी कमी आ रही है और मौजूदा मरीज़ों की हालत भी ख़तरे से बाहर है, जबकि बाकी अफराद जो हैं वो मुस्तहकम हैं। कोरोना वायरस के बायस इतवार को 11 अफराद की मौत की तस्दीक हुई थी, जिसके बाद सऊदी अरब में हलाक होने वालों की मजमूई तादाद 5,965 हो गई थी। कोरोना के मरीज़ को हॉस्पिटल कब जाना चाहिए? वज़ारत सेहत का कहना है अगर सांस लेने में शदीद तकलीफ़ और होंठ नीले पड़ने लगें तो बिना किसी तख़ीर के मरीज़ को फौरी तौर पर हस्पताल ले जाना चाहिए। वेब न्यूज़ आजल ने वज़ारत सेहत की जानिब से जारी की जाने वाली अहम ट्वीट के हवाले से कहा कि नज़ला, ज़ुकाम, बुखार आम फ्लू की अलामात हो सकती हैं, ताहम लाजमी नहीं कि कोरोना ही हो। कोरोना और फ्लू में फ़र्क है। ताहम कोरोना का इब्तदाई मरहला जिसमें मरीज़ को चाहिए कि वह ख़ुद को घर वालों से दूर कर ले और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करे। वज़ारत सेहत की जानिब से खबरदार करते हुए बताया गया कि कोरोना के बाद केसेस में हालत ख़तरनाक हो जाती है, ऐसे में बिला किसी ताख़ीर के फौरी तौर पर हस्पताल से रजू किया जाना चाहिए। ख़तरनाक सूरत हाल की वजाहत करते हुए वज़ारत सेहत का कहना था अगर किसी मरीज़ को सांस लेने में प्रॉब्लम हो और इसके अलावा सीने में दर्द या दबाव की कैफियत रहे, नींद बेदारी हो या मुश्किल से नींद आ रही हो, इसके अलावा आपके चेहरे का रंग तब्दील हो रहा हो या होंठ नीले पड़ने लगें, तो बिना किसी ताख़ीर के आपको फौरी तौर पर जो है हॉस्पिटल से रजू करना चाहिए ताकि बर वक्त तिब्बी इमदाद से आप किसी भी किस्म की परेशानी से बच सकें। रियाद गाड़ियां चुराने वाला 3 रुकनी गिरोह गिरफ्तार कर लिया गया। रियाद पुलिस ने गाड़ियां चुराने वाले 3 रुकनी गिरोह को गिरफ्तार किया है। गिरोह में शामिल तीनों मुल्ज़मान सऊदी हैं। रियाद पुलिस की जानिब से कहा गया पुलिस को शहर में गाड़ियों की चोरी की कई शिकायत मौसूल हुई थी। मुल्ज़मान मसरूका गाड़ियों में वारदातें भी किया करते थे। पुलिस रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि गिरोह के अरकान गाड़ियों से कीमती अशिया चुराने में भी मुलव्वस थे। इब्तदाई तहकीकात में मुल्ज़मान ने तबीक और सहाफ़ा मोहल्लों में चोरी की वारदातों का एतराफ़ भी कर लिया। विजिट वीज़ा क्या इकामे में तब्दील हो सकता है? सऊदी अरब में कोरोना वायरस की वजह से उम्रा बहाल हो चुका है। इंटरनेशनल फ़्लाइट पर जुज़वी तौर पर पाबंदी उठा ली गई है। सऊदी अरब में इकामा कवानीन के हवाले से नए कवानीन मरतब किए जा रहे हैं। मौजूदा सूरत हाल के मुताबिक सामीन अपने सवालात अरसाल कर रहे हैं और मौजूदा कवानीन के तहत उनके मुतल्लिका महकमों से जवाबात आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अहमद खान कहते हैं मेरा इकामा गुम हो गया, दूसरा इकामा हासिल करने के लिए जुर्माना अदा करना होगा। सऊदी अरब में रहायशी परमिट के लिए इकामा जारी किया जाता है जो इस बात का सबूत होता है कि आप कानूनी तौर पर सऊदी अरब में रह रहे हैं। इकामा वो डॉक्यूमेंट है जिसे घर से बाहर जाते वक्त आपको साथ रखना चाहिए, क्योंकि बाज़ औक़ात चेकिंग के दौरान तफ्तीशी एहलकार इकामा मांग लेते हैं। अगर आपके पास इकामा नहीं होगा तो कानूनी खिलाफ वर्जी दर्ज करते हुए आपको जेल भेज दिया जाता है। इसके अलावा इकामा ना होने पर आपको जुर्माना भी किया जाता है। आपने इकामा की गुमशुदगी के हवाले से दरियाफ्त किया है तो इस हवाले से महकमा पासपोर्ट का कहना है कि इकामा गुम होने पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाता है। ताहम ज़रूरी है कि इकामा गुम होने के 24 घंटे के अंदर रिपोर्ट दर्ज कराई जाए। अब्दुल्ला कुरैशी ने सवाल किया है कि मैंने वालदा को विज़िट वीज़े पर बुलाया, उसके बाद हालात कोरोना की वजह से ख़राब हो गए। पता ये करना है कि कोई ऐसा तरीका है कि वालदा जो विज़िट वीज़े पर आई हैं मुस्तकिल तौर पर अपने साथ रख सकूँ। मज़ीद ये भी मालूम करना है कि इस सिलसिले में एक एजेंट का कहना है कि वो विज़िट वीज़े को इकामे में तब्दील करा सकता है। क्या ऐसा मुमकिन है? कानूनी तौर पर विज़िट वीज़े पर आने वालों के लिए इकामा हासिल करना मुमकिन नहीं, क्योंकि इमिग्रेशन कवानीन में ऐसी कोई शिक मौजूद नहीं कि विज़िट वीज़े को इकामे में तब्दील किया जा सके।
قانونی طور پر آپ جو ہے وزٹ ویزے میں تبدیل تو نہیں ہو سکتا کورونا کی وجہ سے، جب حالات میں فضائی سفر پر پابندی آئی تھی، لیکن ابھی تو جو ہے سفر پر پابندی بھی ہٹائی جا چکی ہے۔ پہلے وزٹ ویزے پر آنے والوں کے لیے 3 ماہ کی مفت توسیع کی گئی تھی اور آٹومیٹک طور پر نیشنل انفارمیشن سینٹر کے اشتراک سے وزٹ ویزوں میں توسیع کر دی گئی تھی اور اس کے لیے کوئی فیس بھی نہیں لی گئی تھی۔ تاہم سعودی حکام کا کہنا ہے کہ کورونا کی وجہ سے متعلقہ ادارے حالات کا باریک بینی سے جائزہ لیتے رہتے ہیں اور مختلف جو ہے بنیادوں پر جو رپورٹوں کا جائزہ بھی لیتے رہتے ہیں۔ جہاں تک وزٹ ویزے کو اقامے میں تبدیل کرنے کا سوال ہے تو سب سے پہلے کوئی رقم کسی ایجنٹ کو نہ دے، کیونکہ ایسے کئی واقعات ہیں کہ آپ اپنی جو ہے رقم سے ہاتھ دھو بیٹھیں گے، ایجنٹ کے چکر میں نہ پڑیں۔ اس بات کو بھی ذہن میں رکھیں کہ سعودی عرب میں انسانی حالات کی بے حد اہمیت ہے، اس میں سعودی یا غیر ملکی کی تفریق نہیں ہوتی۔ اگر آپ کا معاملہ حقیقت پر مبنی ہے اور والدہ کی دیکھ بھال کرنے والا وہاں کوئی نہیں اور آپ کی ماہانہ آمدنی ایسی ہے کہ آپ والدہ کو بھی اپنے ہمراہ رکھ سکتے ہیں، تو اس کے لیے ایک ہی طریقہ ہے جس کے ذریعے والدہ کا اقامہ حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اقامہ جاری کرنے کا اختیار وزیر داخلہ کو ہوتا ہے۔ اس کے لیے اگر آپ درخواست میں اپنے حقیقی حالات کا ذکر کرتے ہوئے ان سے اپیل کریں کہ والدہ معمر ہیں اور ان کا وہاں کوئی نہیں، تو ممکن ہے آپ کی درخواست پر عمل کرتے ہوئے وزیر داخلہ اپنی صوابدید پر والدہ کو اقامہ جاری کرنے کے احکامات جاری کر دیں۔ مکہ مکرمہ میں 1 ٹن غیر معیاری کھجور ضبط کر لی گئی۔ مکہ مکرمہ میونسپلٹی نے مدرکہ میں غیر معیاری کھجور فروخت کرنے والے گودام کے خلاف کارروائی کی ہے۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق مدرکہ میونسپلٹی کے سربراہ انجینئر سعید بن سعد السمری نے کہا کہ صحت عامہ کے لیے خطرہ پیدا کرنے والے گودام میں ضابطوں کی پابندی نہیں کی جا رہی تھی۔ گودام میں 10,835 کلو کھجور ضبط کی گئی ہے، جو کہ انتہائی غیر معیاری اور صحت عامہ کے لیے نقصان دہ تھی۔ بارش کا نیا سلسلہ شروع ہونے کا امکان۔ سعودی عرب کے مرکزی موسمیات نے کہا ہے کہ اگلے ہفتے کے درمیان سے ملک کے کچھ حصوں میں بارشوں کا ایک سلسلہ شروع ہونے والا ہے۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق بارشوں کا یہ نیا سلسلہ سعودی عرب کے مختلف حصوں میں برسے گا اور کئی روز تک جاری رہ سکتا ہے۔ مرکز موسمیات کی جانب سے مزید کہا گیا کہ جن علاقوں میں بارش کے اس سلسلے میں آغاز ہی میں بارش کا امکان ہے، ان میں تبوک، مدینہ اور مکہ شامل ہیں۔ مکہ کے ساحلی علاقوں میں بھی بادل برس سکتے ہیں۔ مشرقی ریجن میں مجھے سعودی عرب سے محبت ہے مہم۔ رضاکاروں کے عالمی دن کے موقع پر مشرقی ریجن میونسپلٹی نے ساحل سمندر پر رہائشیوں کے لیے پروگرام منعقد کیا، جس میں لوگوں کو رضاکارانہ خدمات کی ترغیب دی گئی۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق میونسپلٹی نے شہریوں اور غیر ملکیوں کو رضاکارانہ خدمات کی ترغیب دینے کی مہم کا نام کیونکہ مجھے سعودی عرب سے محبت ہے رکھا تھا۔ معذوری رکاوٹ نہ بنی، بعض کو اشاروں کی زبان سکھا دی۔ ریاض میں جاری شاہ عبدالعزیز تیسرے باز میلے میں شریک شخص نے اپنی معذوری کو شوق پر حاوی نہیں ہونے دیا۔ سماعت اور گویا سے محروم ہونے کے باوجود سعودی شہری نے اپنے پالتو باز کو بھی اشاروں کی زبان کا ماہر بنا دیا۔ الاخباریہ نیوز چینل کو خصوصی انٹرویو دیتے ہوئے محمد الشریف نے اشاروں کی زبان میں بتایا کہ میں بچپن میں اپنے والد کے صحرا اور نخلستانوں میں شکار کرنے جاتا تھا۔ بچپن کی بات ہے، ایک روز والد کے ساتھ شکار پر گیا۔ میں نے ایک پرندے کا شکار کیا، وہ عام پرندوں سے مختلف تھا۔ اس کی چونچ بہت تیز اور نکیلی تھی، جبکہ پنجے بھی مضبوط تھے۔ وہ پرندہ میں نے پہلی بار دیکھا۔ میں اپنے شکار کو والد کے پاس لے گیا اور انہیں بتایا کہ میں نے اسے شکار کیا۔ والد صاحب نے میرے شکار کو دیکھ کر کہا کہ اسے شکار نہیں کیا جاتا بلکہ اسے پالتے ہیں، یہ بہت وفادار دوست ہے۔ اس دن کے بعد مجھے بازوں سے دلچسپی پیدا ہو گئی۔ یہ تھا ہمارا آج کا نیوز بلیٹن۔ مزید خبروں کے لیے آپ رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن وزٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔